जिस बुज़दिलाना कार्रवाई में सरदार सलाम और सरदार नाफे को शहीद किया और मेरे देरीना दोस्त थे, मेरे बाजू थे, मेरे सपोर्टर थे। सेक्टेरियन बुनियादों पे यहां पे वायलेंस को प्रमोट किया जाता है कि यहां पे जो बरादर अक़वाम है वो दस्त गिरेबां, कि वो इन बुज़दिलों के सामने, इन जालिमों के सामने नहीं झुके, उनसे बत्ता मांगा गया। जो मेरी कॉन्स्टिट्यूएंसी बनती है वहां पे जो इंडियन प्रॉक्सीज हैं, फितनतुल हिंदुस्तान है, और जो दहशतगर्द हैं, जो मिलिटेंट्स हैं, उन्होंने जिस बुज़दिलाना कार्रवाई में सरदार सलाम और सरदार नाफे को शहीद किया, उसकी मैं पुरजोर अल्फाज में मुज़म्मत करता हूं। जनाब स्पीकर, यकीनन ये एक अंदोनाक, वहशतनाक और बुज़दिलाना कार्रवाई थी। सरदार सलाम ना सिर्फ अपने ट्राइब के बड़े थे, बल्कि सीएम बलूचिस्तान मीर सरफराज बुगटी साहब के दोनों जो भाई थे, सरदार सलाम और सरदार नाफे, और मेरे देरीना दोस्त थे, मेरे बाजू थे, मेरे सपोर्टर थे। और फितनतुल हिंदुस्तान ने जो बुज़दिलाना कार्रवाई की, जो कोशिश की, कि यकीनन पूरे अल्फाज में मुज़म्मत करते हैं। बलूचिस्तान मुख्तलिफ अक़वाम का एक गुलदस्ता है, जहां पे बलोच, बरावी, पश्तून, सेटलर, हजारा सदियों से, कई दिहाइयों से अमन से, सकून से, भाईचारे से रह रहे, और पाकिस्तान मुखालिफ को, खसूस जो इंडियन प्रॉक्सीज है, जो इंडिया की इमा पर हमेशा की है, में कि सेक्टेरियन बुनियादों पे यहां पे वायलेंस को प्रमोट किया जाता है, कभी मजहब की बुनियाद पे, कभी नेशनलिज्म की बुनियाद पे कोशिश की गई है कि यहां पे जो बरादर अक़वाम है वो दस्त गिरेबां। हफ्ते को एक बार फिर यही कोशिश की गई, और इलाके में जो गम और गुस्सा पाया गया, मैं इसका क्रेडिट सीएम बलूचिस्तान मीर सरफराज बुगटी को देता हूं कि उसने पहले दिन से इस ऑगस्ट हाउस के फ्लोर पे और हर फोरम पे ये डिक्लेयर किया कि यहां पे अगर पंजाबी को कोई मार रहा है, यहां पे सेटलर को, यहां पे हजारा को, यहां पे पश्तून को जो भी वायलेंस हो रहा है, वो न दहशतगर्दों की कोई जबान है, न इन दहशतगर्दों का कोई मजहब है, न इन दहशतगर्दों का किसी कौम से ताल्लुक है, बल्कि ये दहशतगर्द हैं, ये दहशत फैलाना चाहते हैं। और इन दहशतगर्दों ने जो बुज़दिली की, मैं आज इस फोरम पे सलूट पेश करता हूं सरदार सलाम और सरदार नाफे को कि वो इन बुज़दिलों के सामने, इन जालिमों के सामने नहीं झुके, उनसे बत्ता मांगा गया। काश कि बाकी लोग भी इसी प्रेसिडेंट को सेट करें। जान तो एक दिन हमने देनी है, लेकिन सरदार सलाम और सरदार नाफे की शहादत कौमी तारीख में याद रखी जाएगी।
کہ اس نے ظلم کے سامنے سر نہیں جھکایا، جھکا نہیں، وہ بکا نہیں۔ اس نے جن دہشت گردوں نے دھمکی بھیجی کہ آپ آئے مقابلہ کریں، وہ سینہ تان کے ان کے پاس گئے، لیکن ان دہشت گردوں نے وہاں پہ مائنز فٹ کر کے مقابلہ نہیں کر سکے، مقابلہ کر بھی نہیں سکتے۔ جو جس جرات کا مظاہرہ انہوں نے کیا، انہوں نے آئی ڈی بلاسٹ کے ذریعے سردار سلام اور اس کے بھائی کو اور باقی جو 10 دوست زخمی ہوئے ان کو شہید تو کیا، لیکن یہ سردار سلام اور سردار نافع کی شہادت جو ہے وہ رنگ ضرور لائے۔ ہم پوری اقوام میں، خصوصاً پشتون قوم میں اس دن جو غم و غصہ تھا اور آج جو غم و غصہ ہے، اس فورم سے یہی لاؤڈ اینڈ کلیئر میسج ہے کہ ہم دہشت گردوں کے خلاف تھے، دہشت گردوں کے خلاف ہیں اور دہشت گردوں کے خلاف رہیں گے، اور اسی طرح ان دہشت گردوں کا ہم مقابلہ کرتے رہیں گے۔ اور یہ جو دہشت گردی کا واقعہ کیا ہے، یہ دہشت گردوں نے کیا ہے، کسی قوم، کسی مذہب یا کسی قبیلے کے آدمی نے نہیں کیا ہے۔ اور میں ایک بار پھر سلام پیش کرتا ہوں ان سارے شہیدوں اور بھرپور مذمت کرتا ہوں اس پوری کارروائی کہ انشاءاللہ ہم یونائٹڈ تھے، یونائٹڈ رہیں گے۔ سردار سلام اور سردار نافع محب وطن پاکستانی تھے، ہم سارے محب وطن پاکستانی ہیں۔ اس ملک کے لیے، اس قوم کے لیے، اس دھرتی کے لیے انہوں نے قربانی دی، اپنی زمین کے لیے، اپنے حق کے لیے اس نے شہادت قبول کی، میدان جنگ میں شہید ہوئے، مقابلہ کیا۔ گزارش ان لوگوں سے ہے کہ جو بتا دیتے ہیں، جو مقابلہ نہیں کر سکتے، اگر اس طرح پریسیڈنٹ سیٹ کی جائے، میرے خیال میں پھر کوئی دہشت گرد بھی جو ہے اس طرح کی کارروائی نہیں کر سکتا۔ اور ہم سی ایم صاحب اس پورے قوم کے ساتھ بلوچستان کے تمام لوگوں کو گورنمنٹ یہ یقین کراتی ہے کہ انشاءاللہ ہم نے پہلے دن سے گورنمنٹ کی کمٹمنٹ یہ رہی ہے کہ انشاءاللہ ہم بلوچستان سے دہشت گردی کا خاتمہ کریں گے، بلوچستان میں امن و امان کی فضا کو انشاءاللہ بحال کریں گے۔ ہماری سیکیورٹی فورسز جو قربانیاں دے رہی ہے ان کو بھی ہم سلام پیش کرتے ہیں، وہ جس طرح ان حالات میں لڑ رہے ہیں ان کو بھی ہم سلام پیش کرتے ہیں، اور انشاءاللہ وہ دن دور نہیں کہ ان تمام جو شہید ہوئے ہیں ان کا قتل کا بدلہ لیا جائے گا۔ تھینک یو ویری مچ۔ تھینک یو منسٹر ہیلتھ۔